बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्त ने सवाल किया कि खज़र अलैहिस्सलाम कौन थे और क्या वो अब तक जिंदा हैं जैसे कि तसव्वुफ की कुतुब में मंक़ूल है। देखिए, इस सिलसिले में सबसे पहले तो हम ये अर्ज कर दें कि हमारे यहाँ खज़र का लफ्ज़ गलतुल आम है। लोग इसको खज़र बोलते हैं, यानी खे के ज़ेर और दुआत के ज़बर के साथ, जबकि असल में ये लफ्ज़ खज़र है, यानी खे के ज़बर और दुआत के ज़ेर के साथ। अब जहाँ तक इस सवाल का ताल्लुक है कि खज़र अलैहिस्सलाम कौन थे और क्या अब तक जिंदा हैं, तो सच तो यह है कि उनके जिंदा होने से मुताल्लिक किसी मुस्तनिद नस से कुछ साबित नहीं। अब वो कौन थे, तो इस सिलसिले में हमको सूरह कहफ में बयान करदा मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से की तरफ जाना पड़ेगा। इस किस्से की कुछ तफसीलात हमें अहादीस में भी मिलती हैं और कुछ तफसीलात कुरान में। सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक रोज़ मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को खिताब फरमा रहे थे कि किसी शख्स ने दरियाफ्त किया कि इस ज़माने में सबसे बड़ा आलिम कौन है। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे अल्लाह ने सबसे ज़्यादा इल्म अता फरमाया है। अल्लाह ताला को उनकी बात पसंद ना आई और उन पर इताब हुआ कि तुम्हारा मनसब तो ये था कि उसको इल्म इलाही के सुपुर्द करते और कह दे वल्लाहु आलम। और फिर वही नादिर फरमाई कि जहाँ दो समुंदर मिलते हैं, यानी मजमूल बहरैन, वह हमारा एक बंदा है जो बाज़ उमूर में तुझसे ज्यादा आलिम दाना है। इसके ऊपर सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि परवरदिगार, तेरे इस बंदे तक रसाई का क्या तरीका है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि एक मछली को अपने तोशेदान में रख लो, बस जिस मुकाम पर वो मछली गुम हो जाए उसी जगह वो शख्स मिलेगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने एक मछली अपने तोशेदान में रखी और अपने खलीफा यूशा बिन नून को साथ लेके उस मर्द स्वाले की तलाश में रवाना हो गए। जब चलते चलते एक मुकाम पर पहुंचे तो दोनों एक पत्थर पर सर रखकर सो गए। अचानक से उस मछली में जिंदगी पैदा हुई और वो तोशेदान से निकलकर समुंदर में चली गई। मछली पानी के जिस हिस्से पर बहती हुई गई और जहां तक गई वहां पानी बर्फ की तरह जमकर एक छोटी सी पगडंडी की तरह हो गया। ऐसा मालूम होता था कि समुंदर में एक लकीर या खत खिंचा हुआ है। ये वाकया योशा ने देख लिया था क्योंकि वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से पहले बेदार हो गए थे। मगर जब मूसा अलैहिस्सलाम बेदार हुए तो योशा अलैहिस्सलाम उनसे जिक्र करना भूल गए और फिर दोनों ने अपना सफर करना शुरू कर दिया और उस दिन और रात में आगे ही बढ़ते गए। जब दूसरा दिन हुआ तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि भाई अब थकान महसूस होने लगी है और भूख भी लग रही है, लाओ वो मछली ताकि हम उसको खाकर अपनी भूख रफा करें। इसके ऊपर योशा अलैहिस्सलाम को वो मछली का वो वाक़या याद आया और उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि आपको मालूम है कि जब हम उस पत्थर की चट्टान पर थे तो वहाँ वो मछली तोशेदान से निकलकर अजीब से तरीके से समुंदर में चली गई थी और उसकी रफ्तार पर समुंदर में रास्ता बनता चला गया था। मैं आपसे ये वाक़या कहना भूल गया क्योंकि शैतान ने मुझे भुला दिया था। इस पर सैयद मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस मुकाम की हमको तलाश है वो तो वही मुकाम था। और ये कहकर योशा अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम एक दूसरे से बातचीत करते हुए उसी राह पे लौटे और उस पत्थर की चट्टान तक जा पहुंचे। वहां पहुंचे तो देखा कि उस जगह उम्दा लिबास पहने हुए एक शख्स बैठा हुआ है। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको सलाम किया और बताया कि मेरा नाम मूसा है। खज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि मूसा बनी इसराइल वाले? मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाँ, और मैं तुमसे वो इल्म हासिल करने आया हूँ जो अल्लाह ने तुमको बख्शा है। खज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम मेरे साथ रहकर उन मामलात पर सब्र ना कर सकोगे। मूसा, खुदाए ताला ने मुझको तकवीनी, रमूज़ व इसरार का वो इल्म अता किया है जो तुमको नहीं दिया गया और उसने तुमको वो इल्म अता फरमाया है जो मुझको अता नहीं हुआ। मूसा ने कहा इंशाअल्लाह आप मुझको साबिर व साबित पाएंगे और मैं आपके इरशाद की कतन खिलाफवर्जी नहीं करूंगा। खज़र ने कहा तो फिर शर्त यह है कि जब आप मेरे साथ रहें तो किसी मामले के मुताल्लिक भी जिसको आपकी निगाहें देख रही हूँ मुझसे कोई सवाल ना करें, मैं खुद आपको उनकी हकीकत बता दूंगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने मंजूर कर लिया और वो दोनों एक जानिब को रवाना हो गए। जब समुंदर के किनारे पहुंचे तो सामने से कश्ती नजर आई। खज़र ने अल्लाह से किराया पूछा। वो खज़र को पहचानते थे, लिहाजा उन्होंने किराया लेने से इनकार कर दिया और इसरार करके दोनों को कश्ती में सवार कर लिया और कश्ती रवाना हो गई। अभी चले हुए ज्यादा अरसा नहीं हुआ था कि हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम ने कश्ती के सामने वाले हिस्से का एक तख्ता उखाड़ कर कश्ती में सुराख कर दिया। सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम से ज़ब्त ना हो सका ये देखकर और खज़र अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि कश्ती वालों ने तो ये एहसान किया कि आपको और मुझको मुफ्त में सवार कर लिया और आपने उसका ये बदला दिया कि कश्ती में सुराख कर दिया कि सब कश्ती वाले कश्ती समेत डूब जाएं, तो ये तो बहुत नाज़ेबा बात हुई। इसके ऊपर खज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैंने तो पहले ही कहा था कि आप मेरी बातों पर सब्र ना कर सकेंगे, आखिर वही हुआ। सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने फौरन फरमाया ओह मुझे वो बात बिल्कुल फरामोश हो गई थी, इसलिए आप भूख चूक पर मुआवजा ना करें और मेरे मामले में सख्तीरी से काम ना लें। इसी असना में एक चिड़िया कश्ती के किनारे आकर बैठी और पानी में चोट डालकर एक कतरा पानी पी लिया। खज़र अलैहिस्सलाम ने कहा बिला शुबा तजबी इल्म इलाही के मुकाबले में मेरा और तुम्हारा इल्म ऐसा ही बेहकीकत है जैसे कि समुंदर के सामने ये खतरा।
کشتی کنارے لگی اور دونوں اتر کر ایک جانب روانہ ہو گئے۔ سمندر کے کنارے کنارے جا رہے تھے کہ ایک میدان میں کچھ بچے کھیل رہے تھے۔ حضرت خضر علیہ السلام آگے بڑھے، ان میں سے ایک بچے کو قتل کر دیا۔ سیدنا موسیٰ کو پھر یارہ صبر نہ رہا، فرمانے لگے ناحق ایک معصوم بچے کی جان لیتے ہیں آپ۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا میں نے شروع ہی میں کہہ دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے۔ اس کے اوپر موسیٰ علیہ السلام نے پھر ان سے معافی تلافی کی اور کہا کہ آئندہ اگر آپ مجھے صبر کرتا نہ دیکھیں تو بے شک میں اور آپ الگ ہو جائیں گے، اس دفعہ مجھے نظر انداز کر دیجیے۔ خیر، اس کے بعد دونوں ساتھی پھر چلتے چلتے ایک ایسی بستی میں پہنچے جہاں کے باشندے خوش عیش اور مہمانداری کے ہر طرح قابل تھے، مگر دونوں کی مسافرانہ درخواست پر بھی ان کو مہمان بنانے سے انکار کر دیا۔ یہ ابھی بستی ہی سے گزر رہے تھے کہ خضر علیہ السلام نے ایک ایسے مکان کی جانب دیکھا جس کی دیوار کچھ جھکی ہوئی تھی اور اس کے گر جانے کا اندیشہ تھا۔ حضرت خضر نے اس کو ہاتھ کا سہارا دیا اور دیوار کو سیدھا کر دیا۔ سیدنا موسیٰ نے پھر خضر کو ٹوکا اور فرمانے لگے کہ ہم اس بستی میں مسافرانہ وارد ہوئے، مگر اس کے بسنے والوں نے نہ مہمانداری کی اور نہ ٹکنے کو جگہ دی۔ آپ نے یہ کیا کیا کہ اس کے ایک باشندے کی دیوار کو بغیر اجرت درست کر دیا؟ اگر کرنا ہی تھا تو بھوک پیاس کو دور کرنے کے لیے کچھ اجرت ہی طے کر لیتے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا اب میری اور تمہاری جدائی کا وقت آ گیا، اور پھر انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان تینوں معاملات کے حقائق کو سمجھایا اور بتایا کہ یہ سب من جانب اللہ وہ باتیں تھی جن پر آپ صبر نہ کر سکے۔ ان تینوں واقعات یا معاملات کی حقیقت کیا تھی؟ تو یہ اللہ تعالیٰ نے خضر علیہ السلام کی زبانی سورہ الکہف آیت نمبر 81 اور 82 میں بیان فرمائی ہے، جس میں خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کو بتاتے ہیں کہ انہوں نے اس کشتی کے اندر عیب اس لیے ڈالا کہ سمندری راستے میں آگے ایک بادشاہ تھا جو ظالم تھا اور جس کا کام یہ تھا کہ وہ لوگوں کی اچھی کشتیاں پکڑ لیتا تھا اور عیبی کشتیاں چھوڑ دیتا تھا۔ اس وجہ سے خضر علیہ السلام نے اس کشتی کو عیبدار بنا دیا تاکہ وہ ان اچھے لوگوں کی کشتی نہ چھین سکیں۔ جہاں تک لڑکے کی بات رہی تو خضر علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے علم کے ذریعے یہ بات بتا دی تھی کہ وہ لڑکا بڑا ہو کے کفر اور سرکشی کی راہ اختیار کرے گا جس سے اس کے ماں باپ کو اذیت پہنچے گی۔ بس خضر علیہ السلام نے اس لڑکے کو قتل کر دیا تاکہ اس لڑکے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ ان کو ایک نیا نیک لڑکا دے جس سے ان کو راحت و سکون ملے۔ رہی بات اس دیوار کی درستی کی تو وہ دیوار شہر کے 2 یتیم لڑکوں کی تھی جس کے نیچے ان کا خزانہ گڑا ہوا تھا اور ان کا باپ ایک نیک آدمی تھا۔ بس اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ دونوں لڑکے بڑے ہو کر اپنی جوانی کو پہنچے اور اپنا خزانہ محفوظ پا کر نکال لیں۔ بس اس وجہ سے خضر علیہ السلام نے اس دیوار کو درست کر دیا۔ اب جہاں تک یہ سوال ہے کہ خضر کون تھے، تو دیکھیں سورہ کہف کی تفسیر میں مفسرین نے اس سلسلے میں جتنی بھی روایات نقل کی ان میں سے کوئی ایک بھی ثابت نہیں۔ سورہ کہف میں سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں جس عبد صالح کا ذکر کیا گیا اس کا نام خضر سہین کی روایت میں مذکور ہے، تاہم وہ عبد صالح جن تھا یا انسان فرشتہ تھا یا نبی ولی تھا یا قطب، ایسا کسی ثابت روایت میں منقول نہیں۔ بس اس متعلق علماء میں کافی اختلاف در آیا ہے کہ خضر کون تھے۔ امام ابن حبان محمد بن یوسف اور امام ابن حجر عسقلانی نے خضر کے نبی ہونے کو نہ صرف ترجیح دی ہے بلکہ اس متعلق اجماع تک کا دعویٰ کیا ہے۔ ان حضرات کی اتباع میں حنفی عالم مولانا حفظ الرحمان سہروردی نے اپنی کتاب قصص القرآن میں، جبکہ اہل حدیث عالم زبیر علی زئی مرحوم نے ماہنامہ الحدیث شمارہ نمبر 62 میں خضر کو نبی مانتے ہوئے ان کے وفات پا جانے کا موقف پیش کیا ہے۔ اس سلسلے میں مولانا حفظ الرحمان نے کافی مفصل بحث قائم کر کے مختلف دلیلوں کا ذکر کیا ہے اور ثابت کیا ہے کہ خضر علیہ السلام بشر اور نبی تھے جو کہ لازماً وفات پا چکے ہیں، کیونکہ قرآن میں سورہ انبیاء میں اللہ نے وضاحت کر دی ہے کہ اے نبی ہم نے آپ سے پہلے کسی انسان کو ہمیشہ کی زندگی نہیں دی۔ اگر خضر نبی ہیں تو اس آیت کی روح سے وہ لازماً وفات پا چکے ہیں کیونکہ وہ موسیٰ علیہ السلام کے معاصر تھے۔ اسی طرح صحیح کی ایک روایت میں تصریح موجود ہے کہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آج جو شخص بھی باقاعد حیات ہے 1 صدی گزرنے کے بعد ان میں سے کوئی روئے زمین پر باقی نہ بچے گا۔ بس اگر بالفرض محال کسی بھی خاص وجہ سے خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے دور سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور تک زندہ ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے 1 صدی گزرنے چاہنے سے قبل اس حدیث کی روح سے آپ کا انتقال ہو گیا ہوتا۔ اب خضر اگر بشر تھے تو وہ نبی کیوں تھے، ولی کیوں نہ تھے؟ تو اس کا جواب خضر کی نبوت کا قائل گروہ علماء ان افعال کو پیش کر کے دیتا ہے جو کہ موسیٰ علیہ السلام کی معیت میں خضر سے سرزد ہوئے تھے اور جن کی بابت خضر علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ یہ میرے رب کی رحمت ہے اور یہ کام میں نے اپنی مرضی سے نہیں کیے تھے۔ ظاہر سی بات ہے کہ محض الہام کی بنیاد پر کوئی ولی کسی شخص کو قتل کرنے کا مجاز نہیں ہو سکتا،
اور نہ ہی کسی غیر کی ملکیت میں تصرف کر کے اس کو عیبدار بنا سکتا ہے۔ خود اہل الہام و تصوف کے ہاں یہ بات معروف و مسلم ہے کہ محض الہام کی بنیاد پر ایسے افعال سر انجام نہیں دیے جا سکتے۔ خضر علیہ السلام کے سرزد کردہ اعمال سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اگر ان کو بشر مانا جائے تو پھر لا محالہ ان کو اللہ کا نبی مانا جائے گا، جن کی شریعت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت سے جدا تھی۔ اسی لیے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی شریعت کی روشنی میں ان کے کیے گئے افعال پر تعجب ہوا اور ان کا انجام دینا موسیٰ علیہ السلام کو قابل اعتراض معلوم ہوا۔ الغرض جمہور علماء کے نزدیک خضر علیہ السلام بشر اور اللہ کے نبی تھے جو کہ وفات پا چکے ہیں۔ اللہ کے ولی ہو کر خضر وہ افعال کبھی سر انجام نہیں دے سکتے تھے جو کہ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کی مائیت میں سر انجام دیے۔ تاہم علماء کے گروہ کا خیال ہے کہ خضر علیہ السلام نبی نہیں فرشتہ تھے۔ اس سلسلے میں سید مودودی اور علامہ عبد الرحمن کیلانی متفق الخیال ہیں۔ ان دونوں حضرات نے یہ بات اپنی اپنی تفاسیر میں پوری شدت سے بیان کی ہے، اور سچ تو یہ ہے کہ ان دونوں حضرات کا طرز استدلال اس متعلق کافی وزنی معلوم ہوتا ہے۔ اس سلسلے میں خود سے کچھ کہنے کے بجائے ہم مناسب سمجھتے ہیں کہ سید مودودی کی تفہیم سے اس بحث کا متعلقہ حصہ آپ کے گوش گزار کر دیں جس میں سید مودودی نے اس سلسلے میں بحث کی ہے۔ سید مودودی سورہ کہف کی تفسیر میں حاشیہ نمبر 60 کے ذیل میں لکھتے ہیں، اس قصے میں ایک بڑی پیچیدگی ہے جسے رفع کرنا ضروری ہے۔ حضرت خضر نے یہ 3 کام جو کیے ہیں ان میں سے تیسرا کام تو خیر شریعت سے نہیں ٹکراتا، مگر پہلے دونوں کام یقیناً ان احکام سے متصادم ہوتے ہیں جو ابتدائے عہد انسانیت سے آج تک تمام شرائع الہیہ میں ثابت رہے ہیں۔ کوئی شریعت بھی کسی انسان کو اجازت نہیں دیتی کہ وہ کسی کی مملوکہ چیز کو خراب کر دے اور کسی متنفس کو بے قصور قتل کر ڈالے، حتیٰ کہ اگر کسی انسان کو بطریق الہام یہ معلوم ہو جائے کہ ایک کشتی کو آگے جا کر ایک غاصب چھین لے گا اور فلاں لڑکا بڑا ہو کر سرکش اور کافر نکلے گا، تب بھی اس کے لیے خدا کی بھیجی ہوئی شریعتوں میں سے کسی شریعت کی روح سے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے اس الہامی علم کی بنا پر کشتی میں چھید کر دے اور ایک بے گناہ لڑکے کو مار ڈالے۔ اس کے جواب میں یہ کہنا کہ حضرت خضر نے یہ دونوں کام اللہ کے حکم سے کیے تھے، فی الواقع اس پیچیدگی کو کچھ بھی رفع نہیں کرتا۔ سوال یہ نہیں ہے کہ حضرت خضر نے یہ کام کس کے حکم سے کیے تھے، ان کا حکم الہی سے ہونا تو بالیقین ثابت ہے، کیونکہ سیدنا خضر خود فرماتے ہیں کہ ان کے یہ افعال ان کے اختیاری نہیں ہے بلکہ اللہ کی رحمت ان کی محرک ہوئی ہے، اور اس کی تصدیق اللہ تعالیٰ خود فرما چکا ہے کہ حضرت خضر اللہ کی طرف سے ایک علم خاص لے کر آئے ہیں۔ بس یہ امر تو ہر شک و شبے سے بالاتر ہے کہ یہ کام اللہ کے حکم سے ہوئے تھے، مگر اصل سوال جو یہاں پیدا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے ان احکام کی نوعیت کیا تھی۔ ظاہر ہے کہ یہ تشریعی احکام نہ تھے، کیونکہ شرائع الہیہ کے جو بنیادی اصول قرآن اور اس سے پہلے کی کتب آسمانی سے ثابت ہیں، ان میں کبھی کسی انسان کے لیے گنجائش نہیں رکھی گئی کہ وہ بلا ثبوت جرم کسی دوسرے انسان کو قتل کر دے۔ اس لیے لا محالہ یہ ماننا پڑے گا کہ یہ احکام اپنی نوعیت میں اللہ تعالیٰ کے ان تکوینی احکام سے مشابہت رکھتے ہیں جن کے تحت دنیا میں ہر آن کوئی بیمار ڈالا جاتا ہے اور کوئی تندرست کیا جاتا ہے، کسی کو موت دی جاتی ہے اور کسی کو زندگی سے نوازا جاتا ہے، کسی کو تباہ کیا جاتا ہے اور کسی پر نعمتیں نازل کی جاتی ہیں۔ اب یہ تکوینی احکام ہیں تو ان کے مخاطب صرف فرشتے ہی ہو سکتے ہیں، جن کے بارے میں شرعی جواز و عدم جواز کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ وہ اپنے ذاتی اختیار کے بغیر صرف اوامر الہیہ کی تعمیل کرتے ہیں۔ رہا انسان تو خواہ وہ بلا ارادہ کسی تکوینی حکم کے نفاذ کا ذریعہ بنے اور خواہ الہاماً اس طرح کا کوئی غیبی علم اور حکم پا کر اس پر عمل درآمد کرے، بہرحال وہ گناہگار ہونے سے نہیں بچ سکتا اگر وہ کام جو اس نے کیا ہے کسی حکم شرعی سے ٹکراتا ہو، بالخصوص اس لیے کہ انسان بحیثیت اس کے کہ وہ انسان ہے، احکام شرعیہ کا مکلف ہے، اور اصول شریعت میں کہیں یہ گنجائش نہیں پائی جاتی کہ کسی انسان کے لیے محض اس بنا پر احکام شرعیہ میں سے کسی حکم کی خلاف ورزی جائز ہو کہ اسے بذریعہ الہام اس خلاف کا حکم ملا ہے اور بذریعہ علم غیب اس خلاف ورزی کی مصلحت بتائی گئی ہے۔ یہ ایک ایسی بات ہے جس پر نہ صرف تمام علماء شریعت متفق ہیں بلکہ اکابر صوفیہ بھی بالاتفاق یہی بات کہتے ہیں۔
चुनाचा अल्लामा आलूसी ने तफसील के साथ अब्दुल वहाब शेरानी, मुहिद्दीन इब्न अरबी, मुजद्दिद अल-फिसानी, शेख अब्दुल कादिर जिलानी, जुनैद बगदादी, सरी सख्ती, अबू हुसैन अन्नूरी, अबू सऊद क़ज़्ज़ाज़, अबुल अब्बास अहमद अद-दीनवरी और इमाम ग़ज़्ज़ाली जैसे नामवर बुजुर्गों के अक़वाल नकल करके ये साबित किया है कि अहले तसव्वुफ़ के नज़दीक भी ऐसे किसी इल्हाम पर अमल करना खुद साहिब इल्हाम तक के लिए जायज़ नहीं है, जो कि नस शरई के खिलाफ हो। अब क्या हम ये मान लें कि इस कायदे कुल्लिया से सिर्फ एक इंसान मुस्तस्ना किया गया है और वो है हज़रत खज़र, या ये समझें कि खज़र कोई इंसान ना थे बल्कि अल्लाह के उन बंदों में से थे जो मशीयत इलाही के तहत ना कि शरीयत इलाही के तहत काम करते हैं। पहली सूरत को हम तस्लीम कर लेते अगर कुरान बिल्लिफ़ाज़ सही ये कह देता कि वो बंदा जिसके पास हज़रत मूसा इस तरबियत के लिए भेजे गए थे इंसान था, लेकिन कुरान उसके इंसान होने की तस्रीह नहीं करता बल्कि सिर्फ हमारे बंदों में से एक बंदा के अल्फाज बोलता है, जो जाहिर है कि उस बंदे के इंसान होने को मुस्तलजिम नहीं है। कुरान मजीद में मुतअद्दिद जगह फरिश्तों के लिए भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। मिसाल के तौर पर सूरह अंबिया आयत नंबर 26 और सूरह ज़ुख़्रुफ़ आयत नंबर 19। फिर किसी सही हदीस में भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा कोई इरशाद मनक़ूल नहीं जिसमें सराहत के साथ हज़रत खज़र को नूए इंसानी का एक फ़र्द करार दिया गया हो। इस बाब में मुस्तनद तरीन रिवायत वो हैं जो अन सईद बिन जुबैर, अन इब्न अब्बास, अन उबई इब्न काब, अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सनद से आयमे हदीस को पहुंची हैं। इनमें हजरत खज़र के लिए सिर्फ रजुल का लफ्ज आया है, और रजुल जो कि अगरचा मर्द इंसानों के लिए इस्तेमाल होता है मगर इंसानों के लिए मखसूस नहीं है। चुनांचे कुरान में ये लफ्ज जिनों के लिए मुस्तामिल हो चुका है, जैसे कि सूरह जिन या फरिश्ता या कोई और गैर मरई वजूद जब इंसानों के सामने आएगा तो इंसानी शक्ल में ही आएगा और इस हालत में उसको बशर या इंसानी कहा जाएगा। जैसे हजरत मरियम के सामने जब फरिश्ता आया तो कुरान उस वाक़े को बयान करता है, वहां भी उसके लिए बशर का लफ्ज है, बशरन सविया। बस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद कि वहां उन्होंने एक मर्द को पाया हजरत खज़र के इंसान होने पर सही दलालत नहीं करता। इसके बाद हमारे लिए इस पेचीदगी को फ़रो करने की सिर्फ यही एक सूरत बाकी रह जाती है कि हम खज़र को इंसान न माने बल्कि फ़रिश्तों में से या अल्लाह की किसी और ऐसी मखलूक में से समझें जो शराई की मुकल्लिफ नहीं है बल्कि कारगाह मशीयत की कारकुन है। ये तो था इस मुताल्लिक़ सैयद मौदूदी का कलाम। अब जहाँ तक बात रही उन किस्से कहानियों की जो कि तसव्वुफ़ की कुतुब में खज़र अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक़ मनक़ूल हैं, जहाँ हर सूफ़ी खज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात का दावेदार बना बैठा है, तो ऐसी रिवायात की कोई बुनियाद नहीं। इनमें से ज़्यादातर रिवायत का दारो मदार गैर साबित तफसीरी अक़वाल हैं या फिर तवारीख़ की कुतुब जैसे तबरी और इब्न कसीर। इस सिलसिले में कुछ हज़रात शेख अब्दुल कादिर जिलानी की किताबों से भी रिवायत लाते हैं, लेकिन दोबारा हम वही बात कहेंगे कि इनमें से कोई रिवायत भी ऐसी नहीं है जो उसूल हदीस के इल्म पर पूरी उतर सके। जहाँ तक बात रही दूसरी कुतुब में खज़र अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक़ रिवायत की, तो इन रिवायात पर मामूली गौर करने ही से ही इनके गैर सही होने की कली खुल जाती है। जैसा कि तफसीर कुर्तबी में खज़र अलैहिस्सलाम के मुख्तलिफ नसब जिक्र किए गए हैं। उनमें से एक नसब कुछ एरिया बिन मलकान बिन फालिक बिन शालिक, और फिर ये नसब जो है नूह अलैहिस्सलाम तक पहुँचा दिए जाते हैं, वो भी सिर्फ 5 पुश्तों में। और यूं नूह से महज 5 पुश्ते आगे जमने खज़र अलैहिस्सलाम कई सदियों का सफर तय करके मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में पहुंच जाते हैं। इस तरह की रिवायत खुद अपने गैर साबित होने पर दलालत करती हैं। इसी तरह तफसीर कुर्तुबी में एक मशहूर रिवायत में यह भी बयान हुआ है कि खज़र अलैहिस्सलाम के वालिद बादशाह जबकि वालिदा फारसी उल असल थी और उन्होंने आब हयात नामी चश्मे से पानी पी लिया था, जिसके सबब उनको हयात जावेदानी नसीब हो गई और वो ताक़यामत जिंदा रहेंगे, यहाँ तक कि दज्जाल ज़ाहिर होकर उनको कत्ल करके उनके हाथ पांव काट डालेगा, लेकिन अल्लाह उनको फिर जिंदा कर देगा। जबकि कुर्तुबी खुद ही ये रिवायत नकल करने के बाद लिख देते हैं कि ये सही नहीं है। और ये भी याद रहे कि आब हयात नाम के किसी चश्मे का कोई वजूद नहीं है, इसका वजूद सिर्फ दास्तानों में है, जो कि हमारे के बाद जाहिल मुल्लाओं की कारस्तानियाँ हैं कि उन्होंने अरबी लफ्ज़ माउल हयात का फारसी तर्जुमा आब हयात के नाम से करके दुनिया में ख्याली चश्मा बना लिया है, जबकि दर हकीकत माउल हयात जन्नत और दोज़ख के दरमियान एक चश्मे का नाम है जिसमें उन लोगों को गौता दिया जाएगा जो कि दोज़ख से सदा पाकर कोयला बंद कर निकलेंगे, और उस गौते के बाद ये लोग वापस अपनी असली हालत में आ जाएंगे। सूफियों ने इस चश्मे को जन्नत और जहन्नुम के दरमियान से उठाकर अपनी ख्याली दुनिया में आब हयात के नाम से लाबस आया। अल मुख्तसर मुफस्सरीन की कुतुब में खज़र अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक़ तमाम महीरुल अक़ूल रिवायात गैर साबित और लायानी। खज़र अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक़ दुरुस्त बात यही है कि सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में एक अब्द स्वालिह थे जिनको अल्लाह ने तकवीनी इल्म अता फरमाया था। उनके वली या जिंदा होने का कोई करीना और शहादत मौजूद नहीं। जमहूर के नज़दीक वो नबी थे जो कि वफ़ात पा चुके हैं, जबकि दूसरे गोरे उलमा के नज़दीक वो फरिश्ता थे जो कि अल्लाह की तरफ से मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ
چند تکوینی امور انجام دینے کو بھیجے گئے تھے۔